बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ लियाकत अंसारी। आम इंतखाबात के बाद अब मरहला जा रहा है हुकूमत साजी का, लेकिन उससे पहले जो है पंजाब असम्बली के अवान में कुछ और कानूनी प्रोसेस जो है होना बाकी हैं। इन्हीं प्रोसेस के हवाले से बात करते हैं स्पीकर पंजाब असम्बली सप्तान खान से। सप्तान साहब, बताइए कि अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानब से जब अरकान असम्बली का नोटिफिकेशन हो जाएगा तो फिर इजलास बुलाने का तरीकाकार क्या होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये है कि इसके लिए मतलब इलेक्शन कमीशन जो है वो पाबंद नहीं है कि उसने 4 दिनों में या 10 दिन में नोटिफाई करना है। पहला काम आएगा यहाँ इलेक्शन कमीशन का, वो अरकान असेंबली को नोटिफाई करेंगे वेदर दे आर कैंडिडेट्स ऑफ इलेक्टेड मेंबर्स ऑफ प्रोविंशियल असेंबली और नेशनल असेंबली। तो उनके जब नोटिफिकेशन हो जाएगा उसके बाद हमारा टाइम स्टार्ट होगा कि 72 आवर्स में आफ्टर द नोटिफिकेशन इशूड बाय इलेक्शन कमीशन ऑफ पंजाब और पाकिस्तान, तो उसके बाद फिर ये होगा कि 72 घंटों में दे हैव टू डिसाइड अबाउट देयर फेट, चाहे वो एमपीएज हैं या एमएनएज हैं, कि हमने किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करना है, नहीं करना, हमने इंडिपेंडेंट्स का ग्रुप बना के बैठना है। ये सारी बातें स्टार्ट टाइम होगा घड़ी पे जब इलेक्शन कमीशन उनको नोटिफाई कर देगा। उसके बाद जब 72 घंटे में जिसने किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करना है या वो उस पॉलिटिकल पार्टी में चला जाएगा और या वो इंडिपेंडेंट बैठेगा, तो उसके बाद हमें गवर्नर कहेंगे कि फलां डेट को आप मतलब सेशन कॉल करें, और वो जो गवर्नर साहब वाला सेशन कॉल करने का वो नोटिफिकेशन होगा उसके मुताबिक फिर हम सेशन कॉल करेंगे। अच्छा, सेशन होगा तो अरकान आएंगे तो सबसे पहले हल्फ होगा? जी, जब अरकान आएंगे उसके बाद सबसे पहले हल्फ होगा, और हल्फ के बाद फिर जो भी मतलब पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो अपने स्पीकर के लिए कैंडिडेट्स देंगी, और फिर उसके बाद मैं ही स्पीकर का इलेक्शन कराऊंगा, और स्पीकर के इलेक्शन के बाद फिर वो स्पीकर जो न्यूली इलेक्टेड स्पीकर होंगे वो डिप्टी स्पीकर और चीफ मिनिस्टर और उनके इलेक्शन वो कराएंगे। अच्छा, जिस दिन हल्फ होगा सेम डे ही स्पीकर का भी चुनाव हो जाएगा? हो सकता है, अगर सेम डे भी हो सकता है, या अगर वो बहुत लेट हो गया है तो नेक्स्ट डे भी हो सकता है, क्योंकि 200 और काफ़ी सारे मेंबर्स हैं, तो इनके सिर्फ ओथ नहीं होना, इनके रजिस्टर पे साइन भी तो होते हैं ना, तो वो टाइम भी थोड़ा सा लग जाता है। अगर रात को बहुत लेट हुआ तो नेक्स्ट डे हो जाएगा, और हम कोशिश करेंगे कि उसी दिन वाइंड अप हो, नए स्पीकर आ जाएं, उनको मैं चेयर संभाल के दे दूं, उसके बाद वो स्पीकर अपना काम करें। अच्छा, नहीं, ये नया स्पीकर जो होगा वो डिप्टी स्पीकर का फिर इंतखाब करवाएगा, और उसके बाद जो कायदे ऐवान का इंतखाब है उसके लिए क्या तरीका होगा? फिर कायदे ऐवान का जिस तरह आपको पता है कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का जो इलेक्शन है वो सीक्रेट बैलेट है, कायदे ऐवान का जो इलेक्शन है वो शो ऑफ हैंड है। तो जो नए स्पीकर आएंगे वो अपने डिप्टी स्पीकर का पहले इलेक्शन कराएंगे, और फिर वो दोनों मिलके शो ऑफ हैंड के जरिए कायदे ऐवान का इलेक्शन हो जाएगा। अच्छा, कायदे ऐवान का भी इंतखाब हो गया, फिर एक ओहदा अपोजिशन लीडर का भी है, उसके लिए क्या तरीकाकार होगा? क्योंकि बज़ाहिर पंजाब की अगर बात की जाए तो यहाँ लगता है कि आज़ाद अरकान जो हैं उन्हीं में से अपोजिशन लीडर चुनना पड़ेगा। जी, जो अपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन है वो गवर्नमेंट ने करना होता है, बट जो उस जमात का सरबराह है, जैसे आज़ाद अरकान अब यहाँ कता कलामी माफ, यहाँ आप कह रहे हैं कि अपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन गवर्नमेंट ने करना होता है, या ये स्पीकर की सवाबदीद नहीं? ये स्पीकर की सवाबदीद, मतलब स्पीकर एक इंडिपेंडेंट पोस्ट है, बट जो गवर्नमेंट अक्सरियत में जिसकी गवर्नमेंट बनती है अमूमन स्पीकर तो उन्हीं के ही होते हैं ना। देखें, ये बहुत बड़ी एक कंट्रोवर्सी चल रही है, और मैंने ये तजवीज़ भी दी थी कि जो स्पीकर का ओहदा है वो कोशिश की जाए कि यूनानिमसली हो और उसमें खींचातानी ना हो, तब ही स्पीकर अपना रोल प्ले कर सकते हैं। लेकिन जो मेजॉरिटी में होते हैं उनको ये बात एक्सेप्टेबल नहीं होती, उनको ये बात मंजूर नहीं होती। वो ये चाहते हैं कि जिसका वजीर आला हो तो स्पीकर उसी पार्टी का हो, ताकि हम फिर हमारा फायदा हो। अच्छा, जो अपोजिशन लीडर के लिए क्या तरीकाकार क्या होगा? तमाम अरकान दस्तखत करके स्पीकर को दरखास्त देंगे?
یہ اراکین کے سگنیچرز کی یہاں کوئی ضرورت نہیں ہے. جو اس اگر وہ انڈیپینڈنٹ ہے تو جو انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں وہ 80 ہیں, 100 ہے, 50 ہے, جو میکسیمم انڈیپینڈنٹ میں آخر ان کا ایک ہیڈ تو ہوگا نا, یا وہ کسی پولیٹیکل پارٹی میں شامل ہو جاتے ہیں, جس طرح افواہیں چل رہی ہیں کہ انڈیپینڈنٹس جو ہیں وہ پولیٹیکل پارٹی میں شامل ہو جائیں گے, تو پھر اس پولیٹیکل پارٹی کا جو سربراہ ہوگا, جو اس پولیٹیکل پارٹی کا سربراہ ہوگا, اور یا پھر جو انڈیپینڈنٹ گروپ بنتے ہیں ان گروپ کا جو سربراہ ہوگا وہ لکھ کے دے گا کہ ہم میجورٹی میں ہیں, ہمارے 80 لوگ ہیں, ہمارے 70 لوگ ہیں, اور ہم ABCD فلاں صاحب کو ہم اپوزیشن لیڈر اور فلاں صاحب کو ہم ڈپٹی اپوزیشن لیڈر نامزد کرنا چاہتے ہیں, لہٰذا اسپیکر صاحب اس کو نوٹیفائی کریں. کیا اس بات کا بھی امکان ہوتا ہے اسپیکر کا ثوابدیدی اختیار اور حکومت کا یہ اختیار ہو کہ پنجاب کے اگر عوام کی بات کریں تو یہاں پر پیپلز پارٹی کے 10 ارکان صوبائی اسمبلی ہیں, اگر وہ اپوزیشن میں بیٹھنے کا فیصلہ کرتی ہے تو جو PTI کے حمایت یافتہ ایک میں فار ایگزامپل بات کر رہا ہوں کہ وہ 80 ہیں یا 100 ہیں یا 200 ہیں, جتنے بھی 100 ہیں مطلب, تو کیا یہ ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی کو اپوزیشن لیڈر کا عہدہ دے دیا جائے اور اکثریت کو جج کرنے کا صرف اسپیکر کا اور حکومت کا اختیار ہو, یا پھر اگر متنازع ہو جائے تو دستخطوں کا معاملہ بھی آئے گا؟ نہیں, یہ مناسب بھی نہیں ہے, یہ روایت بھی نہیں ہے, یہ جمہوریت کی بھی نفی ہوگی. اگر آپ کو یاد پڑتا ہو تو ایک دفعہ پیپلز پارٹی اکثریت میں تھی اور مولانا فضل الرحمان کو اپوزیشن لیڈر بنا دیا گیا تھا نیشنل اسمبلی میں. نہیں, اس طرح یہ بالکل نہیں ہوگا. جس کی میجورٹی ہوگی اپوزیشن لیڈر اسی کا ہوگا. لیکن ماضی میں یہ مثالیں رہی ہیں کہ اقلیت کو دیا گیا. نہیں, یہ علیحدہ بات ہے کہ جو انڈیپینڈنٹس ہیں مثال کے طور پہ وہ سارے کھڑے ہو جاتے ہیں پیپلز پارٹی کے پیچھے, اور پیپلز پارٹی چلی جاتی ہے کہیں 100 پہ یا 90 پہ, تو کسی کو کیا اعتراض ہوگا. لیکن اگر ایک طرف 70-80 بندہ بیٹھا اور ایک طرف 10 بیٹھے ہیں تو یہ بالکل ناممکن ہے, اور پھر کیسی جمہوریت, اور یہ تو بالکل مذاق بن جائے گا. اس طرح اس جمہوریت میں کافی مذاق بنے, اگر یہ بھی بن مزید مذاق نہ بنائے. چلے جو بن گئے وہ تو بن گئے نا. تو میری خواہش ہے, یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کوئی پابندی ہے اسپیکر پہ؟ بالکل میجورٹی, جو نمبر 2 میجورٹی یہ بائی رولز لکھا ہوا ہے یا یہ اسپیکر نامینیٹ کر دے؟ ثوابدیدی اختیارات نہیں ہے, یہ روایت بھی ہے. میجورٹی جو نمبر 2 میجورٹی, یہ بائی رولز لکھا ہوا ہے یا یہ اسپیکر نامینیٹ کر دے؟ ثوابدیدی اختیارات نہیں ہے, یہ روایت بھی ہے, قانون میں بھی ہے. کیونکہ دیکھیں جو گورنمنٹ میں, ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ مثال ہے ایک پارٹی کی گورنمنٹ بن گئی, جو نمبر 2 پارٹی ہے جس کا 50 یا 60 وہ بھی گورنمنٹ میں چلے جاتے ہیں, تو پھر جو نمبر 3 پارٹی ہوگی جو 3rd نمبر پہ ہوگی اس کی جو میجورٹی والا ہوگا اسی کا بندہ اپوزیشن لیڈر بنے گا. کیونکہ اپوزیشن دیکھیں, اپوزیشن کا بہت بڑا رول ہے, اپوزیشن کے علاوہ تو گورنمنٹ نہیں چل سکتی, تو ہم اپوزیشن کو بھی کھلواڑ نہ بنائیں, اپوزیشن کو رول پلے اپنا کرنے دیں. اور یہ اپوزیشن کا ہی رول ہے کہ وہ عوام کی نمائندگی کرتی ہے, ادھر سے آپ لوگ ادھر سے اپوزیشن, تو اس کو ہم ختم نہ کریں. آخری سوال یہ ہے, اس ایوان کو آپ مس تو کریں گے کیونکہ آپ اس ایوان میں ایک بار نہیں, 2 بار نہیں, متعدد بار آئے ہیں, اور اب اس ایوان کا آپ حصہ نہیں کیونکہ آپ نے ان انتخابات میں حصہ نہیں لیا. کیا کہیں گے اس میں آپ کے 5 سال گزرے یا پھر بہت سے عرصے گزرے, یہ تو لاسٹ اسمبلی کی میں بات. ہاں جی, میں تقریباً 7 الیکشن لڑا, اس میں اللہ کا کرم رہا, 5 میں جیتا اور 2 میں ہارا. بٹ جو یہ الیکشن تھا نا, میں صرف اتنا کہوں گا کہ یہ الیکشن میری سمجھ سے بالا تر تھا کہ یہ کیسا الیکشن ہے, تو میں اس الیکشن کا حصہ نہیں بننا چاہتا تھا. میں نے یہ الیکشن سکپ کیا. بڑے اچھے کام ہیں, اپنی زمینیں سنبھالیں گے, جو پچھلے 30 سال سے کام رکے ہوئے تھے وہ اپنے کام کریں گے, اور انشاءاللہ میں مینٹلی بڑا سیٹسفائیڈ ہوں, کوئی افسوس نہیں ہے, کوئی مس نہیں کروں گا انشاءاللہ. آئی ایم ہیپی. اور جب اگلے الیکشن آئیں گے, زندگی ہے تو دیکھا جائے گا. 5 سال بچوں کے ساتھ گزاریں گے؟ نہیں, اپنے کام بھی ہیں, بچے ماشاءاللہ بڑے بڑے ہیں, ان کے ساتھ بھی گزاریں گے ٹائم, اور اپنے بہت زیادہ پینڈنگ کام پڑے جو ذاتی بالکل پرسنل زمینوں کے, جائیدادوں کے, جو 30 40 کا. یہ کیسے ہوا؟ سیاست دان تو جو ہے سیاست کے بغیر مر جاتا ہے, جیسے کہتے ہیں مچھلی پانی کے بغیر زندہ نہیں رہتی. 7 الیکشن لڑے, اس کا مطلب ہے کہ آپ نے کوئی پچھلے 35-40 سال سے یا سیاست میں ہیں, اور اب آپ یکدم یہ
दिल का फैसला है या दिमाग का है किसी दबाव की वजह से? दबाव का बिल्कुल नहीं है, ये दिल का भी है, दिल के साथ दिमाग का भी है। और मैं मुतमईन हूँ कि ये इलेक्शन में आपको कह रहा हूं ना कि मेरी सोच मेरी समझ से बालातर था कि ये कैसा इलेक्शन है। जब आप अंदर से हाफ हार्टेडली ये काम कर रहे हो ना, होल हार्टेडली आप नहीं कर रहे, तो मेरा ख्याल है वो काम ना किया जाए तो बेहतर है। बानी पीटीआई, बड़ा मोहब्बत का रिश्ता आपका उनसे, इमरान खान से। जी वो रवाबत खत्म हो गई या वो मोहब्बत चलती रहेगी? नहीं, इंशाल्लाह वो मोहब्बत चलती रहेगी, वो ख़त्म कभी नहीं होगी। ये बिल्कुल मैं बरमला कह रहा हूँ। वो मोहब्बत मोहब्बत तो बहुत ज़्यादा थी। यानी आप पीटीआई में थे, हैं और रहेंगे? इंशाल्लाह मैं बिल्कुल पीटीआई में हूं। और आपसे बेहतर कौन जानता है कि मैंने तो अभी तक कोई स्टेटमेंट नहीं दिया, मैंने पीटीआई छोड़ी नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है। मैं पीटीआई में हूं और इंशाल्लाह रहेंगे, और मोहब्बत का रिश्ता भी रहेगा। ये थे स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान, जो एक तरफ कानूनी प्रोसेस समझा रहे थे कि अब इस ऐवान में इंतखाबात के बाद क्या होगा, और दूसरा एक बार फिर तजदीद अहद और तजदीद मोहब्बत कर रहे थे कि इमरान खान से मोहब्बत थी, है और रहेगी। मुझे नाज़रीन इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।